बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लड़कियों के 7 नाम बहुत भारी हैं और इन नामों का उनकी शख्सियत पर बहुत बुरा असर हो सकता है। लिहाजा अगर किसी ने अपनी बच्चियों के नाम इन नामों पर रखे हैं तो उन्हें फौरन तब्दील कर लेना चाहिए। वो कौन से 7 नाम हैं जो बच्चियों के लिए निहायत भारी और नुकसानदेह हो सकते हैं, ये सब और बहुत सी दूसरी मालूमात हासिल करने के लिए ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, नाम किसी भी चीज के लिए एक तारुफी इलामत है जिसकी अहमियत फितरी भी है और मुआशरती भी। नामों की अहमियत और अफादियत से किसी मजहब व मिल्लत को इनकार नहीं। इस्लाम ने इस मौजू को और नुमायां किया। चुनांचे इस्लाम ने जिस खुसूसियत और अहमियत से इस पहलू की जानिब तवज्जो दिलाई किसी मजहब में नहीं मिलती। नामों के हवाले से कुतुब अहादीस व फिक़ह में जामे मुआद दस्तयाब है। मुहद्दिसीन व फुक़हा ने मौजू के अहम होने के पेश नज़र इसके लिए अलग अबवाब व उन्वानात कायम किए हैं, क्योंकि नाम तारुफी इलामत के साथ साथ इंसान के दीन व अकीदा का मजहर और उसके मसलिक व मशरब का एक नुमाया किरदार अदा करता है और इस एतबार से इसे शियार का दर्जा हासिल है, जिसकी वजह से आदमी बातिल मज़ाहिब व मसालिक से मुमताज हो जाता है। इन खुसूसियात की वजह से इस्लामी नाम को एक बेशकीमत नेमत का दर्जा हासिल है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब इस दुनिया में उतारा गया तो फरिश्तों ने इंसान की फितरी कमजोरियों को देखकर अपने परवरदिगार से कहा, क्या आप ऐसी हस्ती को खलीफा बना रहे हैं जो जमीन में खराबी फैलाएगी और खून रेजी करेगी? सूरह अल बकरा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन हकीकतों के नाम बतलाओ अगर तुम दुरुस्ती पर हो। सूरह अल बकरा। इब्ने अता रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने नामों के जरिए ही फरिश्तों पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम का शरफ जाहिर फरमाया और ये बात वाज़ेह है बाहवाला करतबी। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत याहया अलैहिस्सलाम की एक फजीलत नाम से साबित फरमाई, यानी याहया से पहले कोई भी इसके नाम का शरीक ना था, बल्कि ये उनका खुसूसी और इम्तियाजी नाम है। इससे मालूम हुआ कि नाम शरीयत में अजीम नेमत है। यही वजह है कि बच्चा पैदा होते ही इस्लाम की जानिब से वालिदैन पर जो हुकूक आयद होते हैं उनमें एक हक ये भी है कि वो बच्चे के अच्छे नाम की जानिब तवज्जो करें, और ये ऐसा हक है जिसकी अहमियत का सही अंदाजा हमें इस वाकया से होगा कि खलीफा दोम हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक आदमी अपने बेटे की शिकायत लेकर आया कि नाफरमान हो चुका है। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे हाजिर किया और कहा कि तुम अल्लाह से डरते नहीं, अपने वालिद की नाफरमानी करते हो, वालिद के हुकूक पहचानते नहीं। तो उस लड़के ने हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, क्या बेटे का अपने बाप पर हक है? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, जी बिल्कुल, बाप पर बेटे के कई हुकूक हैं। वो ये हैं, बाप बच्चे के लिए अच्छी माँ तलाश करे, अच्छा नाम रखे और किताब अल्लाह की तालीम दे। तो बेटे ने कहा, बाखुदा ना मेरे लिए अच्छी माँ का इंतखाब किया। मेरी माँ एक सिंधिया बांदी है जिसे इसने 400 दिरहम में खरीदा। मेरा नाम जोअल यानी काला बदसूरत रखा, जो अच्छा नाम नहीं, और ना मुझे कुरान के कोई आयत सिखाई। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके बाप की जानिब मुतवज्जे हुए और कहा, तेरा दावा है कि तेरा बेटा तेरा नाफरमान है और तेरी हक तलफी करता है। तूने तो पहले ही उसके हुकूक दबा लिए हैं। फिर सख्त लहजे में उससे कहा, यहाँ से भाग। बाहवाला तनबीहुल गाफिलीन। इससे नाम की अहमियत का अंदाजा हुआ होगा कि कितना नाजुक मामला है। खलीफतुल मोमिनीन ने इस हक तलफी की बिना पर उसके बाप की तमाम शिकायतों को कलअदम करार दिया। हदीस में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका कोई बच्चा पैदा हो तो उसका खूबसूरत नाम रखे और अच्छा अदब सिखाए। बाहवाला बैहकी। इलामा इब्ने हज़म रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, अहले इल्म का इत्तिफाक है कि नाम रखना वाजिब और जरूरी है। मरातिबुल इजमा। अल्लामा मावर्दी लिखते हैं, यानी जब बच्चा पैदा हो तो उसके साथ पहला हुस्न सलूक ये है कि उसका नाम अच्छा रखा जाए। बाहवाला तोहफतुल मुलूक। मोहतरम नाज़रीन, काफी छानबीन के बाद 7 ऐसे नाम बताए जा रहे हैं कि जिनका जात पर बड़ा गहरा असर पड़ता है कि बच्ची का नसीब और उसकी जिंदगी के सारे मामलात खराब होने का डर है। अगर आपने भी इनमें से कोई नाम इख्तियार कर रखा है तो कम से कम किसी आलिम दीन या मुफ्ती साहिब के पास जाकर इसकी तहकीक जरूर करें
کہ آیا یہ نام درست ہے یا نہیں۔ پہلا نام ارم ہے۔ قرآن پاک میں سورۃ الفجر کے اندر اس لفظ کا ذکر ملتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ارم وہ قوم تھی جس نے زمین کے اندر بہت زیادہ فساد برپا کیا تھا، اور پھر اللہ عز و جل کے عذاب کا کوڑا ان پر برسا۔ تو لہٰذا ارم ایک پوری قوم تھی جس پر اللہ جل شانہ نے اپنا عذاب برسایا۔ اس وجہ سے ارم نام رکھنا مناسب نہیں ہے۔ دوسرا نام ہے ملائکہ۔ یہ نام بھی اپنی بچی کا رکھنا غلط ہے، ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ ملائکہ جمع ہے ملک کی، اور ملک کہتے ہیں فرشتے کو۔ اب ملائکہ کا مطلب ہوا کہ ایک سے زائد فرشتے، اور یہ نام اپنی بیٹی کا رکھ دیا، یعنی بیٹی کا نام رکھا ایک سے زائد فرشتے، تو یہ بالکل عقل و سمجھ سے ماورا نام لگتا ہے۔ یہ بہت وزنی نام ہے، اس میں بچی کا نقصان ہونے کا خطرہ ہے، لہٰذا یہ نام یعنی ملائکہ نام اپنی بیٹی کا نہیں رکھنا چاہیے۔ تیسرا نام ہے لائبہ۔ اس کا لفظی مطلب ہے پیاسی، یعنی جس کو ہر وقت پیاس کی شدت نے تنگ کر کے رکھا ہوا ہے، مطلب ہر وقت اور ہر چیز کی پیاسی۔ تو یہ نام بھی بحیثیت انسان مناسب نہیں ہے، لہٰذا اس کو بھی تبدیل کر دینا چاہیے۔ نمبر 4، اسی طرح سے ایک نام لائبہ یعنی عین کے ساتھ بھی ہے، اور اس کا لفظی مطلب ہے کھیل کود کرنے والی، تو یہ نام بھی اہل دانش کے ہاں مناسب نہیں ہے۔ نمبر 5، ایک نام بہت زیادہ رکھا جاتا ہے، اور وہ ہے یشفا۔ اس نام کا معنی ہے نئے چاند کا غروب ہونا۔ جان لیجئے کہ یہ نام بھی کوئی اسم نہیں بلکہ فعل ہے، اور یہ نام بھی بالکل نامناسب ہے۔ اسی سے ملتا جلتا نام شفا رکھا جا سکتا ہے۔ لفظی خوبصورتی کے ساتھ ہی ساتھ معنی بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ نمبر 6، اسی طرح کا ایک نام یشفا عین سے بھی لکھا جاتا ہے، اور یہ بھی بچیوں کے لیے رکھا جاتا ہے، لیکن یہ بھی بالکل غلط ہے۔ یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فعل مضارع سے، اور اس کا ترجمہ ہے وہ ایک مرد سفارش کرتا ہے یا کرے گا۔ بچی کا نام تو درکنار، بچے کے لیے بھی ایسا نام رکھنا جائز اور مناسب نہیں۔ نمبر 7، بچیوں کا ایک نام ہے صنم۔ انتہائی خوبصورت نام ہے، پکارنے میں، بلانے میں، بولنے میں اور رکھنے میں، لیکن معنی کیا ہے؟ جان لیجئے کہ صنم نام ہے ایک بت کا۔ کیا کوئی مسلمان جو اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنے والا ہو تو اسے اپنی پیاری بیٹی کا نام ایک بت کے نام پر رکھنا زیب دیتا ہے؟ یقیناً بالکل نہیں۔ لہٰذا یہ نام ہرگز اپنی بچی کا نہ رکھیں، اور اگر رکھا ہے تو فوراً تبدیل کر دیں۔ محترم ناظرین، بچیوں کے یہ 7 نام ہیں جو بالکل نامناسب اور ماورائے عقل ہیں، لہٰذا اگر کسی کے ایسے نام ہیں تو انہیں نہایت ہی شفقت اور پیار سے سمجھائیں، اور انہیں اس بات پر راضی کریں کہ وہ اپنی بچی کے نام کے بارے میں کسی عالم دین یا کسی مفتی صاحب سے ضرور مشورہ کریں، یعنی ہمارے کہنے پر تبدیل بے شک نہ کریں، لیکن ہمارے کہنے پہ کسی دیندار بندے سے ضرور رابطہ فرما لیں۔ اسی طرح اگر آپ کبھی کسی مفتی صاحب کے پاس اپنے بیٹے یا بیٹی کا نام تجویز کروانے کے لیے جائیں تو آپ کے بیٹے یا بیٹی کے لیے جو نام بھی مفتی صاحب تجویز کریں، زبانی کلامی وہ نام مت لیں کہ سن کر ہی ٹاؤن کمیٹی میں رجسٹر کروانے چلے گئے، بلکہ وہ نام مفتی صاحب سے اعراب کے ساتھ یعنی زیر زبر کے ساتھ کاغذ پر لکھوا کر لیں، ساتھ میں اس نام کا مفصل معنی یا ترجمہ لیں، اور یہ بھی جان لیں کہ کیا وہ نام کسی تاریخی اور اسلامی شخصیت کا ہے یا پھر قرآن سے وہ نام تجویز کیا گیا ہے، پھر اسے رجسٹر کروائیں تاکہ کسی بھی قسم کی لفظی یا معنوی غلطی سے محفوظ رہ سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قدم قدم اسلام کی تعلیمات پر چلنا نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کی بچیوں کے نصیب خوشحال فرمائے، نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک خوبصورت سا نام نیچے کمنٹ باکس میں ضرور تحریر کرتے جائیں۔ اگر ویڈیو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔